एपिसोड 36। वो लोग होटल पहुंचे तो गोलू और कैथराइन ने सुकून का सांस लिया। फारूक की हिदायत पर कैथराइन ने अकबर का मुआयना किया। डंडों की ज़रबात ने उसके सारे जिस्म खुसूसन हाथ पैरों पर नीर डाल दिए थे। कहीं कहीं सूजन भी आना शुरू हो गई थी, लेकिन अच्छी बात यह थी कि उसकी कोई हड्डी मुतासिर नहीं हुई थी। एक आध जगह खाल फटने से खून बहकर जम गया था। कैथराइन ने जमे हुए खून को साफ करके मरहम वगैरह लगाया और साथ ही दर्द रफा करने वाली गोलियां भी खाने को दी। गोलू होटल के बावर्ची खाने तक जाकर एक गिलास हल्दी मिला नीम गर्म दूध और चाय बनवा कर ले आया था। उस वक्त तक होटल का बावर्ची खाना बंद हो जाता था, लेकिन एक बैरे ने भारी टिप की पेशकश पर यह फरमाइश पूरी कर दी थी। हाँ तो मियां अकबर, सुनाओ अपनी दास्तान, हम सब हमतन गोश हैं। अकबर के हाथ में दूध का गिलास और उनके पास गर्मा गर्म चाय की प्याले आई तो फारूक ने हल्के फुल्के लहजे में अकबर से फरमाइश की। वो भी तैयार ही बैठा था कि कोई हमदर्द मिले और अपनी दास्तान सुनाए, चुनाचे फौरन ही शुरू हो गया। मैं उन लोगों में से हूँ जो पैदा ही जरा सख्त किस्मत के साथ होते हैं। मेरी जिंदगी का पहला अलमिया मेरे वालिद और वालिदा की शादी थी। वालिद की हुस्न परस्त फितरत ने वालिदा को बतौर शरीके हयात पसंद नहीं किया और वो मेरी पैदाइश के बामुश्किल 6 माह बाद तक ही उन्हें बर्दाश्त कर सके। वो भी इस वजह से कि उस वक्त तक मेरे दादा हयात थे और दादा की मौजूदगी में वालिद की हिम्मत नहीं थी कि उनके दोस्त की बेटी को घर बदर कर सकें। दादा ना रहे तो उन्होंने खुद मुख्तारी का फायदा उठाकर सबसे पहले नापसंदीदा बीवी से जान छोड़ाई और तलाक के 2 माह बाद ही दूसरी शादी भी कर ली। वालिदा मेरे साथ अपने मैके में भाई के दर पर रहने पे मजबूर हो गई। वहां हम माँ बेटे के साथ वही सलूक हुआ जो मजबूर और नापसंदीदा लोगों के साथ होता है। मेरी दिल गिरफ्ता वालिदा इस सूरत हाल को ज्यादा तवील अरसे बर्दाश्त न कर सकी और जब मैं सिर्फ 7 साल का था तो उनका इंतकाल हो गया। उनके इंतकाल के बाद मामू और मोमानी ने चाहा कि मुझे मेरे वालिद के पास वापस भिजवा दिया जाए, लेकिन इस अरसे में मेरे वालिद की 3 मजीद औलादें हो चुकी थी और उन्हें मेरी कतई जरूरत ना थी। चुनाचा उन्होंने मेरे माहाना खर्चा देने के वादे के साथ मामू को मुझे अपने घर में रखने पर राजी कर लिया। मैं नहीं जानता कि उन्होंने ये वादा किस हद तक निभाया, क्योंकि मामू आए दिन मुझे ये ताने देते रहते थे कि मेरा बाप वादे के बावजूद मेरा खर्चा पाबंदी से नहीं भिजवा रहा है। लेकिन ये भी सच है कि वालिद के वादे के बाद ही मुझे तालीम के लिए स्कूल भेजा जाने लगा था और वालिद की जिंदगी तक यह सिलसिला जारी रहा, जिससे नतीजा खस किया जा सकता है कि मेरे वालिद ने अपना वादा निभाया होगा, वरना मामू अपने जाती खर्चे पर हरगिज मुझे तालीम ना दिलवाते। जैसा कि वालिद के इंतकाल के बाद हुआ कि मैं अपनी ख्वाहिश के बावजूद आगे तालीम जारी ना रख सका और मामू ने मुझे अपने एक दोस्त की दुकान पर बिठा दिया। दुकान किरियाने की थी और मर्दों के अलावा औरतों का भी आना जाना लगा रहता था। पार्वती भी अपने घर का सौदा सुलफ लेने कभी अकेली और कभी अपनी माँ के साथ आती थी। बस वहीं से हमारे दिलों में एक दूसरे की मोहब्बत की शम्मा रोशन हुई और हम मजहब का फर्क भूलकर एक दूसरे को चाहने लगे। किसी तरह पारो की माँ पर यह बात खुल गई और उसने उसके घर से बाहर निकलने पर पाबंदी लगा दी। मैं बड़ी मुश्किल से पारो की एक सहेली के जरिए उससे राब्ता करने में कामयाब हो सका और कभी कभार रात में छुप छुपाकर उसके घर उससे मिलने जाने लगा। जिस रात मुझे जाना होता था, पारो की सहेली से पैगाम उसे भिजवा दिया करता था और वो मेरे लिए पिछली तरफ का दरवाजा खोल के रखती थी। आज भी ऐसा ही हुआ था, लेकिन पारो के बाप की आंख खुल गई और फिर आगे जो कुछ हुआ वो तो आप सबने अपनी आंखों से देखा ही था। अकबर ने एक ही सांस में अपनी पूरी दास्तान कह सुनाई, जिसे सुनकर फारूक के माथे पर जरा सी शिकने पड़ी। फिर वो तहम्मुल से बोला, देखो अकबर, सब बातें अपनी जगह, लेकिन ये जो तुम्हारा पारो वाला सिलसिला है, इसे मैं आग से खेलने के मुतरादिफ करार दूंगा। मजहब का फर्क बहुत बड़ी बात होती है, जिसे नजरअंदाज करना दोनों फरीकैन के लिए मुमकिन नहीं होता। फिर आजकल तो फिजा भी ऐसी हो गई है कि हिंदू वैसे मुसलमानों की जान के दर पे हो रहे हैं। मैं यकीन से कह सकता हूँ कि अगर आज हम दखल अंदाजी ना करते तो पारो के घर वाले तुम्हें कत्ल करके चुपके से तुम्हारी लाश ठिकाने लगा देते। मजहब का फर्क ना भी होता तो किसी लड़की से यूं रात की तारीकी में उससे मिलने के लिए जाना कोई मुनासिब अमल नहीं है। ये तो लड़की को बदनाम करने वाली बात है और जिसे चाहा जाए उसकी इज्जत का बहुत ख्याल रखना पड़ता है। आप ठीक कह रहे फारूक भाई, लेकिन मैं क्या करता? पारो को देखने और उससे बातें करने की इतनी बेकरारी होती थी कि मैं ये राह इख्तियार करने पर मजबूर हो गया। पर यकीन जानिए, गिनती की उन चंद मुलाकातों में मैंने रात की तन्हाई का फायदा उठाकर कभी उसे छूने की कोशिश तक नहीं की। मुझे उसकी इज्जत का कितना ख्याल है, इस चीज का अंदाजा इस बात से कीजिए कि जब उसके भाई मुझे बेदर्दी से मार रहे थे तो मैंने अपने होठों से चीख तक बुलंद नहीं होने दी कि कहीं आवाज सुनकर कोई मोहल्लेदार वहां ना आ जाए और पारो की बदनामी हो। मैं फिर भी यही कहूंगा कि पारो से खुफिया मुलाकातें तुम्हारी गलती है। तुम्हारी पारो से मोहब्बत पर मैं एतराज नहीं करूंगा कि ये इंसानी इख्तियार से बाहर की बात है। दिल किस पर आ जाए कुछ मालूम ना हो, लेकिन बाकी मामलात में खुद पर काबू रखना पड़ता है। तुम यही सोचो कि तुम्हारी इस मोहब्बत का कोई खुशकुन अंजाम नहीं हो सकता।
نہ پارو کے گھر والے اسے اجازت دیں گے کہ وہ ایک مسلمان سے شادی کر لے، اور نہ ہی تمہیں تمہارا مذہب ایک ہندو لڑکی سے شادی کی اجازت دیتا ہے، تو پھر معاملات کو اس حد تک آگے لے جانے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ بے اختیاری میں غیر مذہب لڑکی سے محبت ہو بھی گئی تو ٹھیک ہے، لیکن باقی تو تمہیں خود پر قابو رکھنا چاہیے تھا۔ تمہارے پاس تو اپنا گھر تک نہیں ہے، خود ماموں کے گھر رہتے ہو، اگر کسی طرح لڑکی کو بھگا کر لے بھی آئے تو اسے رکھو گے کہاں؟ ان ساری باتوں کے بارے میں نے بھی سوچا تھا فاروق بھائی، اور پارو کو بھی احساس دلایا تھا۔ وہ بولی کہ میں تمہاری خاطر مسلمان ہو جاؤں گی، پھر تم مجھے یہاں سے لے جانا، ہم دونوں کہیں اور کسی دوسرے شہر میں جا کر رہ لیں گے۔ مجھے پارو کی تجویز اچھی لگی۔ آج کل میں پیسے جوڑنے کی کوشش میں لگا ہوا ہوں، تھوڑی رقم جمع ہو جائے تو پھر میں اور پارو شہر چھوڑ دیں گے۔ اکبر نے اسے اپنے مستقبل کے پروگرام سے آگاہ کیا۔ آج جو کچھ ہوا اس کے بعد تو تمہیں موقع نہیں ملے گا۔ پارو کے باپ بھائی سب تمہیں جانتے ہیں، آج ہم تمہیں وہاں سے بچا کر لے آئے ہیں، وہ لوگ پھر کسی دن موقع دیکھ کر تمہیں گھیر لیں گے۔ آج کے بعد تمہارا شہر میں رہنا خود تمہارے لیے خطرے سے خالی نہیں ہے۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن میں فوری طور پر شہر کیسے چھوڑ دوں؟ اکبر پریشان نظر آنے لگا۔ اگر رقم کا مسئلہ ہے تو اس سلسلے میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں۔ میری طرف سے اتنا انتظام ہو جائے گا کہ سفر کے علاوہ کچھ عرصہ کسی دوسری جگہ قیام کے اخراجات پورے ہو جائیں۔ آگے تو تم جوان آدمی ہو، اپنے لیے کچھ نہ کچھ کر ہی لوگے۔ فاروق نے اس کم عمر نوجوان کے لیے اپنے دل میں ہمدردی محسوس کرتے ہوئے اسے پیشکش کی۔ آپ کا بہت شکریہ بھائی جان۔ اکبر کھل اٹھا، لیکن میں پارو کے ساتھ اس جگہ کو چھوڑنے کا عہد کر چکا ہوں، میں اسے یہاں چھوڑ کر نہیں جا سکتا۔ اسے اپنے ساتھ لے جانا چاہو تو کیسے لے جاؤ گے؟ کیا اس سے رابطے کا کوئی ذریعہ ہے؟ میں کوشش کروں تو اس کی سہیلی کے ذریعے رابطہ ہو سکتا ہے۔ اکبر کے انداز میں دبا دبا جوش تھا۔ ظاہر ہے وہ پہلے ہی پارو کے ساتھ یہ شہر چھوڑنے کا منصوبہ بنا رہا تھا، اب ایک سبیل پیدا ہوئی تو اس کو خوشی ہونا چاہیے تھا۔ ٹھیک ہے، ہم کل دوپہر تک یہاں ہیں، اس دوران اگر تم کچھ کر سکتے ہو تو کر لو۔ فاروق نے اسے اپنا فیصلہ سنا دیا۔ یہ اس کا جولیٹ کے ہجر میں تڑپنے والا دل تھا جس نے اسے اس فیصلے پر آمادہ کیا تھا، اور اس نے سوچا تھا کہ اگر وہ دو چاہنے والوں کو ملانے کے لیے کچھ کر سکتا ہے تو ضرور کرے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ بھائی جان، آپ کے اس احسان کے بدلے میں ساری زندگی آپ کا غلام بن کر رہوں گا۔ اکبر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ مجھے کسی کو غلام بنانے کا کوئی شوق نہیں، تم خوش رہو، میرے لیے یہی کافی ہوگا۔ فاروق نے دھیرے سے اس کا شانہ تھپکا، اور اس کے بعد وہ سب لوگ سونے کے لیے اپنے اپنے بستروں پر چلے گئے۔ تھکن نے سب کو فوراً ہی سلا دیا، البتہ اکبر کی آنکھوں میں نیند نہ تھی۔ وہ صبح ناشتہ کیے بغیر ہی وہاں سے روانہ ہو گیا۔ واپس آیا تو کچھ خوش اور کچھ گھبرایا ہوا تھا۔ اس کے پاس ایک گٹری بھی تھی۔ فاروق کے پوچھنے سے پہلے ہی وہ بتانے لگا کہ ماموں کے گھر سے اپنے کپڑے اور ضرورت کی چیزیں لے آیا ہے۔ ماموں نے خود اسے اپنے گھر سے دفان ہو جانے کا حکم سنایا تھا، کیونکہ پاروتی کے باپ بھائی اسے تلاش کرتے ہوئے ماموں کے گھر پہنچ گئے تھے اور انہیں بہت دھمکیاں دی تھی۔ انہوں نے اعلان کر دیا تھا کہ اکبر جہاں بھی دکھائی دیا اسے جان سے مار دیں گے۔ اکبر چھپ چھپا کر وہاں سے نکلا تھا کہ کہیں راستے میں کسی جگہ ان لوگوں سے مدبھیڑ نہ ہو جائے۔ لڑائی جھگڑے سے ڈرنے کی بات نہیں تھی، لیکن جب وہ شہر چھوڑنے کا فیصلہ کر چکا تھا تو اچھا تھا کہ یہ وقت سکون سے گزر جائے۔ وہ پارو کی سہیلی کو اس تک اپنا پیغام پہنچانے میں بھی کامیاب ہو گیا تھا، اور اب یہ پارو پر تھا کہ وہ ریلوے اسٹیشن پر کس طرح آتی ہے۔ یہ ساری باتیں سن کر فاروق نے اسے دلاسا دیا اور ہدایت کی کہ اب وہ ہوٹل سے باہر نہ نکلے۔ اکبر نے اس کی ہدایت پر عمل کیا، لیکن سارا وقت مضطرب رہا۔ اس کی کیفیت کو سمجھتے ہوئے فاروق اور اس کے ساتھیوں نے بھی اسے چھیڑنا مناسب نہ سمجھا۔ فاروق اور منو تھانے جا کر باقی کی کارروائی نمٹائے اور دوپہر کے کھانے کے بعد اسٹیشن کے لیے روانہ ہو گئے۔ اسٹیشن پہنچ کر تو اکبر کا اضطراب انتہا کو پہنچ گیا اور وہ بے قراری سے پارو کی راہ تکنے لگا، لیکن اس کا دور دور تک کوئی نام و نشان نہ تھا، یہاں تک کہ ان کی مطلوبہ گاڑی پلیٹ فارم پر آ رکی۔ فاروق اور اس کے ساتھیوں نے سامان اندر رکھوایا اور ماں سوائے فاروق کے وہ سب اندر جا بیٹھے۔ وہ آئی کیوں نہیں؟ اس کے بغیر میں یہاں سے کیسے جا سکتا ہوں؟ اکبر دیوانہ وار ادھر ادھر دیکھتے ہوئے بڑبڑایا۔ اسی وقت گاڑی نے وسل دی۔ فاروق نے اکبر کے کندھے پر ہاتھ رکھا، جواب میں اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ اسی دم چادر میں لپٹی ایک لڑکی تیزی سے اکبر کی طرف بڑھی۔ اکبر بھی اسے دیکھ کر بے قراری سے چند قدم بڑھا، لیکن فاروق کی نظریں ان دونوں کے بجائے پیچھے دکھائی دیتے پارو کے باپ اور بھائیوں پر تھی۔ کیا ہوا وجنتی؟ پارو کہاں ہے؟ وہ آئی کیوں نہیں؟ فاروق کی نظریں پارو کے باپ اور بھائیوں پر جمی تھی، اور کان وہ سوالات سن رہے تھے جو اکبر نہایت بےتابی کے ساتھ چادر پوش لڑکی سے پوچھ رہا تھا۔ وہ نہیں آئی اکبر بھائی، اس نے آپ کے لیے چٹھی بھیجی ہے۔ اچھا اب میں چلتی ہوں، میرے پتی وہاں میرا انتظار کر رہے ہیں۔ چادر پوش لڑکی نے اپنا ہاتھ چادر سے باہر نکال کر اکبر کی طرف ایک لفافہ بڑھایا اور اجلت سے بولی۔ اس کا اشارہ چائے کے اسٹال پر کھڑے آدمیوں میں سے کسی کی طرف تھا، لیکن نہ تو اچانک گمسم ہو جانے والے اکبر نے توجہ دی اور نہ ہی لمحہ بہ لمحہ قریب آتے پارو کے باپ بھائیوں کی طرف متوجہ فاروق نے اس طرف دیکھا۔ وجنتی خود بھی جلدی میں تھی، اس لیے فوراً قدم اٹھا کر چل پڑی۔
एन उसी वक्त पारो का शाम नामी भाई हाथ में पकड़े छोटे साइज के मजबूत डंडे के साथ अकबर पर हमलावर हुआ। अकबर को इस हमले की जरा बराबर भी खबर ना थी और वो एक टिक अपने हाथ में मौजूद उस सफेद लिफाफे को देख रहा था जो पारो की जगह उस तक पहुंचा था। पूरी तरह चौंकिन्ना फारूक अगर शाम के हाथ को दरमियान में ही थाम कर झटका ना देता तो यकीनन अकबर की खोपड़ी खुल गई होती। शाम की कलाई को अपनी गिरफ्त में लिए लिए ही फारूक ने अपनी तरफ बढ़ते दूसरे भाई राम की एक लात रसीद की। अकबर भी अब अपनी कैफियत से बाहर आ चुका था। उसने पार्वती के खत को नहायत फुर्ती से अपनी जेब में मुंतकिल किया और खुद पारो के बाप को अपने बाजुओं में जकड़ लिया। वो खुद को आजाद करवाने के लिए जोर लगाने लगा, लेकिन अकबर के जवान बाजों की गिरफ्त उसके मुकाबले में ज्यादा मजबूत थी। अकबर चाहता तो उसे उठाकर जमीन पर पटक सकता था, लेकिन उसने ऐसा कुछ न किया और गिड़गिड़ाते हुए इल्तिजा आमेज लहजे में बोला, ना करो चाचा जी, ये सब क्यों करते हो आप लोग? ऐसा तो उसकी बहुत बदनामी हो जाएगी। उससे उसकी मुराद पार्वती थी। मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं, वो तू चोर है। कल रात तू मेरे घर में चोरी करने घुसा था, तूने मेरी पत्नी के गहने चुराए हैं। अकबर की नीची आवाज के मुकाबले में बुड्ढे की आवाज बहुत बुलंद थी। इर्द गिर्द मौजूद कई लोग इस तरफ मुतवज्जो हो गए। इधर ट्रेन विसल पर विसल दे रही थी। अंदर सवार फारूक के साथियों ने खिड़की से बाहर का मंजर देखा तो उन्हें फौरन ही अंदाजा हो गया कि फारूक और अकबर इस झमेले से फौरी तौर पर अपनी जान छुड़ाकर किसी भी लम्हे चलने के लिए तैयार ट्रेन में सवार नहीं हो सकेंगे। चनाचे मुन्नू तो फौरन ही उन लोगों की मदद के ख्याल से बाहर कूद पड़ा, जबकि गोलू और कैथराइन ने भी सामान उठाकर नीचे उतरने में देर न लगाई। अगले लम्हे ट्रेन ने धीरे धीरे खिसकना शुरू कर दिया, लेकिन अब उन लोगों को जाती ट्रेन से ज्यादा उस झगड़े पर तशवीश थी जो लम्हा ब लम्हा बढ़ता ही जा रहा था। यहाँ से सिर्फ अकेला मुन्नू अपने साथियों की मदद के लिए दरमियान में कूदा था, लेकिन पारो के बाप भाइयों की मदद के लिए मुतादिद लोग आ गए। जाहिर है वो इस शहर के बासी थे और स्टेशन पर मौजूद लोगों में से बेशतर उनके आशना होंगे। था तो अकबर भी उसी शहर का रहने वाला, लेकिन वो एक यतीम और बेहैसियत लड़का था जिसके सगे मामू भी उसे खास अहमियत नहीं देते थे। ऐसे शख्स की मदद के लिए किसी के दरमियान में कूदने का कोई इम्कान ना था और इतने सारे लोगों से उन तीनों को अकेले ही निपटना पड़ रहा था। बल्कि तीनों भी कहाँ, सिर्फ मुन्नू और फारूक थे जो मुकाबला कर रहे थे। अकबर तो हनूस पारो के बाप की खुशामदे करने और उससे इल्तिजा करने में मसरूफ था कि वो ये सब ना करे और उस पर ऐसा इल्जाम ना लगाए। वो बड़ा पक्का आशिक सादिक था जो मार खाता जा रहा था, लेकिन उसे गवारा नहीं था कि अपनी महबूबा के बाप भाइयों पर हाथ उठाने की बेअदबी करे। फारूक और मुन्नू दोनों का ताल्लुक अड्डे की दुनिया से था और दोनों लड़ाई भिड़ाई के फन में महारत रखते थे, लेकिन इस वक्त उनका कोई दर्जन भर लोगों से मुकाबला था और वो इतनी पब्लिक में चाकू निकालने की गलती भी नहीं कर सकते थे। इस तरह उनकी पोजीशन ज्यादा खराब हो जाती और सारा इल्जाम उनके सर आ जाता। किसी को कोई जानलेवा जख्म लग जाता तो मजीद मुसीबत आ जाती। पहले ही वो माजिद अली की हादसाती मौत के नतीजे में यहाँ उतरने पर मजबूर हो गए थे। यहाँ कुछ उल्टा सीधा हो जाता तो वो कहाँ जाते? जिस ट्रेन में उन्हें बम्बई के लिए रवाना होना था वो तो प्लेटफॉर्म भी छोड़ चुकी थी। वो निहत्ते ही मार खाते और अपने दिफा में हाथ पैर चलाते रहे। कैथराइन और गोलू उस सारे झगड़े से अलग थलग एक तरफ सहमे खड़े थे। कैथराइन का तो उस झगड़े में शामिल होने का सवाल ही पैदा नहीं होता था और गोलू लड़ने झगड़ने वाला लड़का नहीं था। वो सीधा साधा और जहनी तौर पर थोड़ा कम लड़का बस इस सारी सूरत हाल पर आंसू ही बहा सकता था। परेशान और हिरासत तो कैथराइन भी थी, लेकिन उसकी अकल कहती थी कि उन दोनों का अलग रहना लड़ने वालों के लिए ज्यादा बेहतर है। वो दोनों शामिल होकर नजरों में आते तो फारूक और मुन्ने की मुश्किल में इजाफे के सिवा और कुछ न कर पाते। जाने मत देना मुस्लिम को, गद्दार कहीं के, अलग देश बनाने के चक्कर में और जाते जाते हमको लूट कर जाना चाहते हैं। हुजूम में पता नहीं कौन था जिसने चिंगारी भड़काई थी, लेकिन उसका असर जबरदस्त हुआ और यकदम ही लड़ाई में तेजी आ गई। तमाशबीनों में शामिल मुसलमान जो अब तक उस झगड़े से अलग थे, इस जुमले को सुनकर गैरत में आ गए और सूरत हाल बहुत तेजी से मजीद बिगड़ती चली गई। लेकिन अच्छी बात यह हुई कि पुलिस जल्दी आ गई और स्टेशन पर उनकी तेज सीटियों और तहकुमाना आवाजों का शोर फैल गया। पुलिस वालों ने मुश्तल हुजूम पर लाठियां चलाई, 2 हवाई फायर किए, लोगों को गोली मारने की धमकी दी, तब कहीं जाकर सूरत हाल पर काबू पाने में कामयाब हो सके। तफ्तीश शुरू हुई तो फारूक और मुन्नू के अलावा पारो के बाप और भाई भी गिरफ्त में आए और सही गलत का फैसला थाने में जाकर करने का ऐलान करते हुए पुलिस वाले 5 अफराद को अपने साथ हकाते हुए ले गए। उन सभी को जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में चोटें आई थी, लेकिन फारूक को जिस्मानी चोटों से ज्यादा इस एहसास ने निढाल किया हुआ था कि बम्बई से उसकी दूरी खत्म होने का नाम नहीं ले रही थी। बम्बई उसकी पनाहगाह की हैसियत रखता था। उस शहर में उसने जिंदगी को एक नए ढंग से जीना सीखा था। वहां रब्बन था और सांसों में खुशबू की तरह बसने वाली जूलियट थी। बम्बई से जुदाई उसे शाख गुजर रही थी, लेकिन कुदरत का ना जाने कौन सा रमज था कि उसके बम्बई वापस लौटने की राह में कोई ना कोई रुकावट आ ही रही थी। हैदराबाद जाते हुए मैं जिन हालात का शिकार थी, मुझे लगता था कि मुझसे बढ़कर दुखी और मुसीबत ज्यादा कोई नहीं होगा और मैं अपनी जिंदगी के मुश्किल तरीन दौर से गुजर रही हूँ। लेकिन वापसी के सफर में जो कैफियत थी उसने पिछले गमों और परेशानियों को भुला दिया।
میں ملازمت سے برخاست کر دی گئی تھی، مجھ پر چوری کا الزام تھا، میں نواب زادہ اسد اللہ سے دور کر دی گئی تھی، اور حد یہ تھی کہ مجھ پر اسٹیٹ کی زمین تنگ کر دی گئی تھی۔ میں وہاں رک کر نواب زادہ صاحب کا انتظار تک نہیں کر سکتی تھی۔ پھر سب سے بڑھ کر میری کوکھ میں سانس لیتی ان کی محبت کی نشانی کی فکر تھی۔ انہیں کم از کم اس کے بارے میں علم تو ہونا چاہیے تھا، لیکن میں انہیں یہ اطلاع بھی نہیں دے سکی تھی۔ صبیحہ خالہ کے مشورے پر میں نے نواب زادہ صاحب کے نام ایک خط لکھ کر خالہ جان کے حوالے کر دیا، جس میں سارے حالات و واقعات بیان کرنے کے ساتھ ساتھ یہ اطلاع اور اپنا بمبئی کا پتہ بھی لکھ ڈالا۔ اس خط کے سہارے مجھے امید تھی کہ نواب زادہ صاحب حالات سے آگاہ ہوتے ہی مجھے تلاش کرتے ہوئے بمبئی پہنچ جائیں گے، لیکن ہوا اس کے برعکس۔ میں بمبئی واپس آ گئی، لیکن نواب زادہ اسد اللہ کا کچھ اتا پتہ نہیں تھا۔ انہوں نے نہ مجھے کوئی جوابی خط بھیجا اور نہ ہی خود آئے۔ میں اپنے چھوٹے سے گھر میں ایک ایک پل کانٹوں پر لوٹتی ان کے ریئیکشن کا انتظار کر رہی تھی۔ جوزف اور دیگر محلے والوں کو میں نے یہی بتایا تھا کہ میں کچھ دن کی چھٹیاں لے کر آئی ہوں۔ جوزف میری واپسی پر بے تحاشا خوش تھا، لیکن ساتھ ہی ساتھ آنکھوں میں تشویش لیے میرا چہرہ ٹٹولتی نظروں سے جانچتا رہتا تھا۔ کئی بار اس نے مجھ سے پوچھا بھی کہ کیا مجھے کوئی پریشانی ہے، تو میں نے اسے ہنس کر ٹال دیا، لیکن آخر ایسا کب تک ہو سکتا تھا؟ میرے پاس زیادہ مہلت نہ تھی کہ نواب زادہ کے انتظار میں وقت گزار سکوں۔ مجبوراً میں نے جوزف کے ساتھ صبیحہ خالہ کی بیٹی رئیسہ کے گھر جانے کا فیصلہ کیا۔ پتہ میں اپنے ساتھ لے کر آئی تھی۔ جوزف نے اس پتے کے سہارے مجھے رئیسہ کے گھر تک پہنچا دیا، لیکن اس کے گھر پر تالا پڑا تھا۔ پڑوسیوں سے پوچھنے پر معلوم ہوا کہ وہ اپنے شوہر کے ہمراہ حیدرآباد گئی ہے۔ وہاں سے اسے اپنی والدہ کی شدید علالت کی خبر ملی تھی۔ میں خالہ جان کی صحت اور زندگی کی دعائیں مانگتی واپس گھر آ گئی، لیکن میری پریشانی میں بے حد اضافہ ہو گیا تھا۔ جوزف نے اس بات کو محسوس کر لیا اور بہت زور دے کر مجھ سے سچ بتانے پر اصرار کیا۔ میں تنہا اندر ہی اندر گھٹ کر تھک چکی تھی، چنانچہ جوزف کے اصرار پر زیادہ مزاحمت نہ کر سکی اور اسے سب کچھ بتا دیا۔ سب سن کر پہلے تو وہ حیران ہوا، لیکن فوراً ہی خود کو سنبھال لیا اور مجھ سے وعدہ کیا کہ وہ خود حیدرآباد جا کر نواب زادہ صاحب سے ملاقات کرے گا۔ کچھ دن بعد وہ حیدرآباد کے لیے روانہ ہو گیا اور پیچھے میں بے قراری سے اس کا انتظار کرنے لگی۔ میرا یہ انتظار ختم ہوا اور جوزف لوٹ کر واپس آیا تو اس کے چہرے کو دیکھتے ہی مجھے پتا چل گیا کہ اس کے پاس میرے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہے۔ میرا یہ اندازہ ٹھیک نکلا اور اس نے مجھے جو اطلاعات دی وہ بہت شاکنگ تھی۔ پہلی نیوز صبیحہ خالہ جان کے متعلق ملی۔ وہ مختصر علالت کے بعد فوت ہو چکی تھی، شاید سرسام وغیرہ کا شکار ہو گئی تھی۔ بیماری کا تار ملنے پر ان کی عیادت کے لیے جانے والی بیٹی کو بھی ان سے ملنا نصیب نہ ہو سکا اور وہ وہاں پہنچ کر بس ان کا کفن میں لپٹا وجود ہی دیکھ سکی تھی۔ نواب فراست بیگ کے خاندان نے وزاداری نبھاتے ہوئے ماں کے چہلم تک اسے وہیں روک لیا تھا اور بعد از مرگ ہونے والی ساری رسومات کے اخراجات نواب فراست بیگ کا خاندان ہی اٹھا رہا تھا۔ رئیسہ کو ماں کے پاس امانتاً رکھوائے گا کسی خط کا علم نہ تھا، لیکن جوزف کی ریکویسٹ پر اس نے ان کے سامان کی تلاشی لی تو اس میں سے وہ خط مل گیا جس سے یہ واضح ہوگا کہ نواب زادہ اسد اللہ کو حالات کی خبر ہی نہ ہو سکی تھی۔ جوزف نے چاہا کہ وہ خط خود نواب زادہ تک پہنچا دے، لیکن جب وہ ان کی حویلی پہنچا تو اطلاع ملی کہ نواب زادہ اسد اللہ گزشتہ روزی لندن کے لیے روانہ ہو چکے ہیں۔ وہ مزید اعلیٰ تعلیم کے لیے گئے تھے اور 2 سال سے پہلے ان کی واپسی کا کوئی امکان نہیں تھا۔ ان اطلاعات نے میرے ہوش اڑا دیے۔ کچھ سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ کہاں جاؤں اور کیا کروں۔ ایک طرف نواب زادہ سے جدائی کا صدمہ تھا تو دوسری طرف اپنے وجود میں سانس لیتی دوسرے جیون کی فکر۔ ان حالات میں جوزف نے مجھے سہارا دیا اور مجھ سے شادی کر کے میری اولاد کو یعنی تمہیں اپنا نام دے کر دنیا میں رسوا ہونے سے بچا لیا۔ جوزف کے اس عمل نے مجھے حقیقت میں اس کی محبت کی گہرائی کا احساس دلایا اور اس کی بے تحاشا محبت کے قائل ہو کر میں خود بھی اس سے محبت کرنے پر مجبور ہو گئی۔ اس سے شادی کے بعد ہم نے کیسی زندگی بتائی اس کی تم خود بھی گواہ ہو۔ اس نے ہمیشہ تمہیں اپنی سکی اولاد جیسا پیار دیا اور مجھے کبھی کوئی تانا نہیں دیا، لیکن میں چاہتی ہوں کہ تمہیں اپنے حقیقی باپ کے بارے میں علم ہو اور اس کے بعد تم جو چاہو اپنے لیے فیصلہ کرو۔ میں نے اپنی زندگی کی ساری داستان تمہاری خاطر اس ڈائری میں تحریر کر ڈالی ہے اور مناسب وقت آنے پر یہ ڈائری تمہارے حوالے کر دی جائے گی۔ مجھے معلوم ہے کہ اس آگاہی سے تمہیں دکھ بھی پہنچے گا جس کے لیے میں تم سے معافی مانگتی ہوں۔ فقط تمہاری ماں جوزفین جوزف۔ یہ جوزفین کی ڈائری کا آخری باب تھا جسے پڑھنے کے بعد جولیٹ بالکل ساکت بیٹھی تھی۔ جوزفین کے انکشافات نے اس کے اندر کی دنیا کو تہو بالا کر ڈالا تھا۔ عمر کے اتنے برس گزرنے کے بعد اسے اس حقیقت کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا کہ وہ جس شخص کی گھنی چھاؤں میں پل کر جوان ہوئی، جس نے اسے انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا اور جو اس پر اپنی جان چھڑکتا تھا، وہ تو اس کا کچھ تھا ہی نہیں، اور اس کا اصل باپ کہیں اور کسی دوسری جگہ رہتا تھا، ایک ایسی جگہ جو یقیناً یہاں سے بہت مختلف تھی، جہاں عیش و عشرت اور پیسے کی فراوانی تھی، اور ایسے شخص کی بیٹی ہو کر اس نے زندگی کے ماہوں سال بمبئی کے تنگ و تاریک محلے میں ایک چھوٹے سے گھر میں گزارے تھے۔
جوزف اور جوزفین نے اگرچہ اپنے طور پر اسے زندگی کی ہر سہولت مہیا کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن اسے علم تھا کہ اس کی ذرا ذرا سی خواہشات پوری کرنے کے لیے انہیں کتنی جدوجہد کرنا پڑتی تھی۔ اس لیے اس نے بہت کم عمری میں ہی اپنی خواہشات اور آرزوؤں کو دل میں ہی دبا کر جینا سیکھ لیا تھا۔ حالانکہ وہ ایک ایسے شخص کی بیٹی تھی جو انگلی کے اشارے سے اس کے آگے دنیا کی ہر نعمت ڈھیر کر سکتا تھا، لیکن یہ سب تو جب ہوتا نا جب وہ اس کی ماں کو اپنا نام دیتا۔ وہ تو اسے اپنی محبت کے جال میں پھنسانے کے بعد عین اس وقت منظر سے غائب ہو گیا جب وہ اس کے گھر والوں کی سازش کا شکار ہو کر اپنے لیے جائے پناہ ڈھونڈنے کے ساتھ ساتھ اپنی کوکھ میں پلتی زندگی کے لیے متفکر تھی۔ ایسے وقت میں اگر جوزف اس کا ہاتھ تھام کر اپنی محبت کا ثبوت نہ دیتا تو نہ جانے کیا ہوتا۔ ہو سکتا اس کی ماں ذلت سے بچنے کے لیے خودکشی کر لیتی اور وہ اس دنیا میں وارد ہی نہ ہو پاتی، یا پھر ہوتی تو اپنے ماتھے پر ناجائز کا ذلت بھرا ٹیگ لگا کر۔ اس صورتحال کے تصور سے جولیٹ کو جھرجھری آ گئی اور دل میں جوزف کے لیے محبت کا ایسا شدید طوفان اٹھا کہ آنکھیں نمکین پانی اگلنے لگی۔ اس کی ماں سے دو مردوں نے محبت کا دعویٰ کیا تھا، لیکن دونوں کی محبت میں بہت فرق تھا۔ نواب زادہ جوزفین کے کورے جذبات اور کنوارے جسم کا مالک بننے کے بعد اسے تنہا اور بے آسرا چھوڑ گیا تھا، جبکہ جوزف نے اس کے خستہ حال وجود کو سنبھال کر اپنی محبت کی پناہ میں ایک بار پھر زندگی گزارنے کا ہنر سکھایا تھا۔ "You are so great, Dad." اس کے تصور نے اسے اپنی دھندلاتی آنکھوں کے سامنے جوزف کی شبیہ دکھائی اور وہ بے ساختہ ہی بول پڑی۔ اسے شدت سے احساس ہو رہا تھا کہ آج تک وہ جوزف کی جن محبتوں کو اپنا حق سمجھ کر وصول کرتی رہی تھی، وہ اس کی ذات پر ایسا قرض تھی جسے وہ کبھی اتار نہیں سکتی تھی۔ ہاں، لیکن اپنی ماں کا قرض تھا جسے وہ اتار سکتی تھی۔ وہ نواب زادہ اسد اللہ کا گریبان پکڑ کر اس سے اپنی ماں کے ساتھ کی گئی زیادتی کا بدلہ لے سکتی تھی۔ جوزفین نے تو شاید ایسی کوئی کوشش اس لیے نہیں کی کہ وہ جوزف کی محبت کی پناہ میں آ کر سب کچھ فراموش کر دینے کی جدوجہد میں لگی ہوئی تھی اور چاہتی ہوگی کہ اپنی بیٹی اور شوہر کے ساتھ اپنی چھوٹی سی دنیا میں مگن رہے، لیکن جولیٹ کے پاس ایسی کوئی خواہش نہ تھی۔ اس کی دنیا تو پہلے اجڑ چکی تھی اور صرف جذبہ انتقام تھا جس نے اسے اب تک زندہ رکھا تھا۔ وہ دلدار آغا سے اپنے ساتھ کی گئی زیادتی کا بدلہ لینے تک زندہ رہنا چاہتی تھی اور اب نواب زادہ اسد اللہ سے بھی حساب لینے کو تیار تھی۔ اس کے نزدیک دلدار آغا اور اسد اللہ دونوں میں کوئی فرق نہیں تھا۔ ایک نے اگر اپنی طاقت اور اختیار کے زور پر اس کے وجود کو پامال کیا تھا تو دوسرے نے کم عمر اور بے سہارا جوزفین کے نازک جذبات سے کھلواڑ کر کے بے رحم دنیا کے رحم و کرم پر اسے بے آسرا چھوڑ دیا تھا، اور دنیا کبھی کسی بے آسرا پر رحم نہیں کرتی۔ وہ تو جوزفین کی قسمت تھی اچھی کہ اسے جوزف مل گیا۔ اگر وہ بھی عارف کی طرح مشکل میں منہ موڑ کر چلا جانے والا ہوتا تو جوزفین اور وہ خود نہ جانے کس حال میں ہوتی۔ "میں آپ سے آپ کے کیے کا بدلہ لینے آ رہی ہوں نواب زادہ صاحب۔ دلدار آغا سے اب میں آپ کے بعد ہی نمٹوں گی۔ قدرت بھی اب تک شاید اسی لیے اسے میرے ہاتھ سے بچاتی رہی ہے کہ پہلے میں آپ سے آپ کی زیادتیوں کا حساب لے سکوں۔ وہ دل میں ایک عزم سے لیے بڑبڑائی اور ڈائری بند کر کے رکھنے کے بعد نئے درپیش سفر کی تیاری کا آغاز کرنے کی ٹھان لی۔ ربن کا سفر بخیریت گزر گیا تھا۔ ٹرین سے اترنے کے بعد اس نے اپنا سادھو والا حلیہ بھی بدل لیا تھا اور اب ایک پرانی سی دھوتی اور پیون زدہ میلے کرتے میں ملبوس دلدار آغا کی محل نما رہائش گاہ کے بڑے سے گیٹ کے سامنے کھڑا تھا۔ گیٹ کو کنڈی سے بجانے پر اندر سے ایک باوردی چوکیدار برآمد ہوا۔ اس کے کندھے پر ایک 2 نالی بندوق بھی لٹکی ہوئی تھی۔ "او کی گل ہے؟" اس نے خونخوار نظروں سے ربن کو گھورتے ہوئے خونخوار لہجے میں ہی پوچھا۔ دلدار آغا کے محل کے چوکیدار کو ابتر حلیے والے کسی شخص سے اسی انداز سے بات کرنی چاہیے تھی، اس لیے ربن نے اثر نہ لیا اور لہجے میں لجاجت سمو کر بڑے مسکین سے لہجے میں کہا، "اسی آغا نال ملنا چاہتا ہے سی بھرا، تو اسی ان نال ملوا دے." "او کیوں؟ تو آغا صاحب دا چاچا لگدا ہے؟" "نہ پر اسی وڈی آس لے کر انہاں نال آئے، اسی ضرورت مند ہے، اور سنا ہے آغا صاحب وڈے دیالو بند ہے." برسوں بمبئی کا پانی پینے والے ربن کو پنجابی لب و لہجہ اختیار کرنے میں مشکل پیش آ رہی تھی۔ "تے پھر؟" "اسا دی کڑی دا ویاہ ہونے والا سی اور اسا دے وچ کچھ نہیں ہے، اسی آغا صاحب نو مدد مانگنے آیا سی۔ ربن نے اس کا دل نرم کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ ذرا بھی نہ پسیجا اور کڑک کر بولا، "او چل نکل ادھر سے، وہ ادھر کچھ نہیں ہوندا، ویسے بھی آغا صاحب ملک وچ نہیں ہے، وہ ولایت گئے ہوئے ہیں۔ ربن چونکا۔ اس نے تو سوچا تھا کہ پہلے بہانے سے آغا سے ملاقات کرے گا اور اسے ٹٹول کر اس کا اندر دیکھے گا، پھر اس سے جولیٹ کے ساتھ کی گئی زیادتی کا حساب لے گا۔ یقین کی حد تک شبہ ہونے کے باوجود بہرحال ابھی یہ طے ہونا باقی تھا کہ آغا ہی جولیٹ کا مجرم ہے، لیکن یہاں تو آغا موجود ہی نہیں تھا، تو وہ تحقیق کس سے کرتا؟ تو مینو بیگم صاحب نال ملوا دے، اسی ہن نال ساڈی مصیبت کیا ڈالوں گا۔ تیری بدھی میں کو گل نہیں آتی چاچا، جا ادھر سے، کوئی صاحب بیگم صاحب نہیں تجھ سے ملنے والے۔ چوکیدار نے اسے پھر جھڑکا، میں نہیں جانے والا، تو نہیں ملواندا تو میں اتھے ہی بیٹھا ہوں، تیرا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا، چل بھاگ یہاں سے۔
चौकीदार ने उसे फिर डपटा, लेकिन रब्बन उसे कोई जवाब दिए बगैर अपनी जगह पर डटकर बैठ गया। नहीं जाता तो मैं तुझे गोली मार दूंगा। चौकीदार ने बंदूक उसकी तरफ तान ली, लेकिन उस पर कोई असर न हुआ। चौकीदार जाहिर है गोली नहीं चला सकता था, चनाचे दांत किचकिचाकर उससे एक लात रसीद की। ओ गरीब नू मार दो, ओ भगवान तनु नहीं छड़ेगा। रब्बन दुहाइयां देने लगा। ये क्या हो रहा है चाचा, ये हंगामा कैसा है? उसी वक्त अंदर से एक आदमी आया और चौकीदार से पूछने लगा। चौकीदार ने उसे सारा माजरा कह सुनाया। ओ चल भाई निकल इधर से, इधर तुझे कुछ मिलने वाला नहीं। नवारिद ने, जो हुलिये से खुद भी मुलाजिम लगता था, रब्बन को घुरका। तुसी मैनू बेगम साहब नाल मिला दो जी, आगे ऐसी खुद साड़ी बिपता सुना देंगे। रब्बन ने उसकी मिन्नत की, लेकिन वो सुनने के मूड में नहीं था, बल्कि चौकीदार से भी कम वक्त में तशद्दुद पर उतर आया। रब्बन ने उसके एक दो हाथ खाए और फिर जरा बेढंग के अंदाज में उसे धक्का दे डाला। चौकीदार फौरन अपने साथी की मदद को लपका, लेकिन रब्बन के मुकाबले टिकना को आसान बात ना थी। ये और बात कि फिलहाल वो किसी मशाक लड़ाके की बजाय एक झंझलाए हुए जुनूनी शख्स की तरह उनसे मुकाबला करा था। उसके इस रद्द अमल पर उन्होंने घबराकर आवाज देकर कुछ और लोगों को भी पुकार लिया। 2 बंदे और आ गए, लेकिन रब्बन का पलड़ा फिर भी भारी रहा। अलबत्ता खुद उसे भी खासी चोटें आईं। वो बेढंगेपन का मुजाहरा करने के बजाय अपनी महारत का इस्तेमाल करता तो ये चोटें ना लगती, लेकिन उसे अपने बहरूप का भरम भी रखना था। बंद करो ये हंगामा, ये क्या हो रहा है सब? झगड़े की वजह से वहां खासा शोर मच गया था, और इस शोर को सुनकर ही यकीनन वो सूटट बूटट आदमी बाहर निकला था। उसके हुक्म पर सबने अपने अपने हाथ रोक ली और फिर उसे भी सारी दास्तान सुनाई गई। इस बार रब्बन उसके कदमों से लिपट गया कि उसे बेगम साहिबा से मिलवा दिया जाए। उसकी दर्दनाक दुहाइयों ने असर दिखाया और वो शख्स जो असल में आगा था, उसे सना से मिलवाने पर आमादा हो गया। रब्बन अगर जरूरतमंद के रूप में ना आया होता तो शायद सना से मुलाकात के लिए कोई और तरीका इस्तेमाल करता, लेकिन आगा की गैर मौजूदगी की वजह से उसे फौरी तौर पर यह लाहेअमल इख्तियार करना पड़ा था, और आखिर उसे कामयाबी मिली गई थी। कौन हो तुम, और मदद मांगने आने का ये क्या तरीका है? उसे सना से मुलाकात के लिए कुछ देर बरामदे में इंतजार करना पड़ा, फिर उसकी पुरनखवत आवाज सुनाई दी। यकीनन उसे पहली तफसील से आगाह कर दिया गया था, इसलिए वो कुछ तैश में दिखाई देती थी। रब्बन ने सर उठाकर उसकी जानिब देखा। कीमती लिबास और जेवरात में तेवरियां चढ़ाए खड़ी वो वही रिवायती अमीरजादी थी जिसे गरीबों को कीड़े मकोड़ों से ज्यादा हैसियत देने की आदत नहीं थी। सीधे तरीके से आपसे मिलने कौन देता? रब्बन ने इस बार साफ लहजा इख्तियार किया। सना चौंक कर उसे देखने लगी। रब्बन के लहजे के अलावा उसे उसके चेहरे के तासुरात भी अजीब लगे। उसकी छठी हिस्स ने उसे एहसास दिलाया कि ये शख्स वो नहीं जो उसके बारे में बताया गया है। कौन हो तुम? इस बार उसके लहजे में नखवत से ज्यादा तशवीश थी। उसने यूं रुख मोड़कर पीछे देखा जैसे किसी को बुलाना चाहती हो। अभी अकेले में बात करो तो अच्छा बेगम साहबा, अपन आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगा, पर किसी और ने अपनी बात सुन ली ना तो आप लोगों की बदनामी हो सकती है। रब्बन ने तेज सरगोशी की। मतलब क्या तुम्हारी बात का? मतलब कुछ नहीं, अपन यहाँ आका से मिलने के वास्ते आया था, उससे हिसाब लेने का था, पर वो नहीं मिला तो सोचा कि आपसे ही 2 बातें कर लूं। कि तुम किस तरह की बातें कर रहे हो इडियट? आगा साहब के सामने इस लहजे में बोलते तो वो तुम्हारी बोटियां करवाकर कुत्तों के आगे डलवा देते। वो खुद कुत्ते की खसलत का है। घर में आप जैसी सुंदर पत्नी रखकर इधर उधर मुंह मारता फिरता है और समझता है कभी किसी मजलूम के हाथ उसकी गर्दन तक नहीं पहुंचेंगे। कौन हो तुम? सना ने तीसरी बार उससे सवाल किया तो उसके लहजे में खौफ की हल्की सी आमेजिश थी। एक मजलूम बेटी का बाप जिसकी जिंदगी तेरे पति ने बर्बाद कर दी और हंसती खेलती लड़की को जिंदा लाश बना डाला। मैं अपनी बेटी के साथ होने वाले जुल्म का बदला लेने बंबई से यहाँ आया हूँ, पर आगा की किस्मत अच्छी है कि वो यहाँ नहीं है। वो बोलने के साथ साथ सना के पल पल रंग बदलते चेहरे का जायजा भी ले रहा था। नाम क्या है तुम्हारी बेटी का? नाम से क्या फर्क पड़ता है? मुसलमा हो या सीता, या फिर मैरी या रजनी, इज्जत तो सबकी एक जैसी होती है ना। तुम ये सब मुझे क्यों बता रहे हो? आप उसकी जीवन साथी हो, हक तो बनता है ना आपका कि उससे उसकी हरकतों का हिसाब लो। मेरे पास ऐसा कोई हक नहीं है। तुमने जो कहना था कह दिया, अब जाओ यहाँ से, और मेरी मानो तो आगा से बदला लेने का ख्याल अपने दिल से निकाल दो। उससे बदला लेना तुम्हारे बस की बात नहीं है। वो विलायत से कब लौटेगा? मुझे नहीं मालूम। वो 2 दिन पहले ही अचानक गए थे। वहां अपना कारोबार जमाने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए उनका आना जाना लगा रहता है। सना ने उसे जवाब दिया। ये रब्बन की शख्सियत का असर था कि वो उसके सवालों के जवाब देती जा रही थी, वरना उस जैसी नखरीली अमीरजादी कब किसी कम हैसियत वाले आदमी को मुंह लगाने वाली थी। ठीक है, अभी रब्बन चलता है, पर दोबारा लौटकर जरूर आएगा। रुको, ये कुछ रकम रख लो, और मेरी मानो तो आका का ख्याल अपने दिल से निकाल दो। सना ने उसे आवाज देकर रोका और हाथ में पकड़े कुछ नोट उसकी तरफ बढ़ाते हुए एक बार फिर मशवरा दिया।
अपना रुपया अपने पास रखो बेगम साहबा, अपन बाप है, कोई दलाल नहीं जो अपनी बेटी की इज्जत का सौदा कर ले। जैसे तुम्हारी मर्जी। तुम बम्बई में कहाँ के रहने वाले हो? रब्बा ने बिला झिझक अपने इलाके का नाम बता दिया। सना बुरी तरह चौंकी। क्यों, क्या आपका कोई जानने वाला रहता है उधर? उसके चौंकने को महसूस करके रब्बा ने बगौर उसे देखते हुए सवाल किया। नहीं, मेरे जानने वाले से घटिया इलाकों में नहीं रहते। सना ने जवाब दिया और रुख मोड़कर अंदर जाने वाले रास्ते पर चल पड़ी। रब्बन भी वापसी की राह पर हो लिया। उसे सना के इनकार ने उलझन में डाल दिया था। वो जूलियट की सहेली थी और यकीनन जानती थी कि जूलियट कहाँ रहती है। फिर भी उसने उस इलाके में अपने किसी जानने वाले की रिहाइश से साफ इनकार कर दिया था और इस इनकार में अपने स्टेटस के ख्याल से ज्यादा बेनियाजी का इजहार था। आखिर क्यों? क्या वो जानती थी कि जूलियट उसके शौहर की हविस का निशाना बन चुकी है, या फिर कोई और बात थी? दिलो दिमाग में अजीब सी उलझन लिए रब्बा